सब इच्छाएं पूरी करती है, सब गलतियां माफ़ करती है, धूप से बचाती है, ठंड से बचाती है। हाँ, वो माँ ही है जो अपने बच्चों पर आँच भी नहीं आने देती और हर इच्छा पूरी करती है। प्यारे दोस्तों, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाना ना भूलना। बेटा, मैं जा रही हूँ खाना लेने के लिए। आप मेरे आने तक अपने घर में ही रहना और कोई भी शिकारी पक्षी आए तो आपने दरवाज़ा नहीं खोलना। अरे ठीक है मम्मा, आप जल्दी आ जाएं। फिर मम्मा चिड़िया भोजन की तलाश में जाती है और जंगल में मम्मा चिड़िया को भोजन नहीं मिलता और वो इंसानों की बस्ती की तरफ जाती है और उड़ते उड़ते उसको दूर एक खेत नज़र आता है जिसमें कुछ गंदम के दाने पड़े हुए थे और माँ चिड़िया उस खेत में जाकर बैठती है। अरे इधर से गंदम के दाने लेती हूँ और खुद भी खाती हूँ। ऐसे माँ चिड़िया कहती है। गंदम की फसल कट चुकी थी और जो अनाज था वो पड़ा हुआ था। माँ चिड़िया अनाज खाने लगती है और दूर एक जालिम शिकारी अपना शिकार करने के लिए अपनी बंदूक माँ चिड़िया के सीधे ऊपर रखता है और दूर से ही शिकारी निशाना माँ के चिड़िया के ऊपर लगाता है और माँ चिड़िया का बंदूक की गोली सीना चीर कर चली जाती है और तमाम पक्षी दूसरे वहाँ से दूर दूर तक उड़ जाते हैं और मम्मा चिड़िया की आंखों में उसके बेटे की तस्वीर थी और मम्मा चिड़िया अपनी आंखें हमेशा के लिए मीच लेती है और हमेशा के लिए दूर चली जाती है और उसका बच्चा अपनी माँ का आधी रात तक इंतज़ार करता। अरे अभी तक मेरी मामा नहीं आई है, क्या टाइम हो गया है मामा? अरे अरे कालू, आज तो इंसानों की बस्ती की तरफ ठा की आवाज आई है। अरे अरे रसीली रसीली, आज तो लाडो गई थी इंसानों की बस्ती में। हाय हाय, मैं मर गई। लाडो लाडो, तुम क्यों गई इंसानों की बस्ती में? अब पता नहीं कि वो लाडो ही थी। ऐसे ही तोता भागा भागा आता है कालू और रसीले के पास। अरे कालू और रसीली, देखो ना, रानू चिड़िया हमें छोड़कर चलेगी। उसका मासूम बच्चा अब कैसे रहेगा? हाय हाय, मैं मर गया। अरे अरे, क्या बोल रहे हो चाचा तोता? ये कैसे हो गया? रानू को क्या जरूरत थी उन खतरनाक शिकारियों के पास जाने की? हाय लाडो, अब तुम्हारा बच्चा कैसे जीवन बसर करेगा? वो तो काफी छोटा है। फिर चाचा तोता लाडो के छोटे बेटे के पास जाता है जो अपनी माँ का राह देख रहा था। उसको ये अंदाज़ा ना था आज उसकी माँ तो नहीं आएगी। वो तोते चाचे को देखकर खुश होता है। उसे लगता है कि उसकी माँ आ गई, मामा आ गई, मामा आ गई। पर वो तो चाचा कबूतर था और चाचा कबूतर चिड़िया के छोटे बच्चे के पास जाके बैठता है। अरे अंकल तोता, आप कैसे आना हुआ इतनी रात को? अरे चिड़िया के बच्चे, तुम्हारी माँ को शिकारी ने मार दिया है, वो अब कभी नहीं आ सकती। इतना सुनना था कि छोटू की आंखें खुली की खुली और मुंह खुला का खुला रह जाता है और वो वहीं अपने आंसू आंखों से निकालने लगता है। और उस वक़्त जो उस पर बात बीती वो उसके अलावा और किसी को पता ना थी। अरे मेरे बेटे, आप ना रोएं, कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा। जो ऊपर वाले को मंजूर था वही होना था। अरे अंकल तोते, मेरी माँ तो मुझसे प्रॉमिस करके गई थी कि वो मेरे लिए आज स्वादिष्ट स्वादिष्ट फल लेके आएंगी। मैं अपनी मम्मा का राह देख रहा था। ऐसे ही चाचा कबूतर की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं और वो वहाँ से चला जाता है और रात का गहरा अंधेरा हो जाता है। अरे मामा, आप कहाँ हैं? मामा, आप कहाँ हैं? मुझे इस अंधेरे से डर लग रहा है। अरे कालू जी, देखो ना, वो छोटा अब अकेला रहेगा। लाडो कितनी ही अच्छी और नेक दिल की थी। अरे हाँ हाँ रसीली, अब क्या हो सकता है? ऐसे ही छोटू पूरी रात अपने घोंसले में रोता रहता है। आखिर तो था वो बच्चा ही, उसको आधी रात में नींद आती है।
صبح کا سورج نکل آتا ہے اور سورج کی گرمی اتنی تیز تھی کہ پکشی چہچہا رہے تھے اور چھوٹے کی آنکھ کھل جاتی ہے اور چھوٹا اپنی ماں کو دوبارہ یاد کرتا ہے۔ مما مما، آپ میرے لیے اس وقت کل بھوجن لینے گئی تھی، آج دوسرا دن ہے، آپ مجھے چھوڑ کے ہی چلے گی۔ ارے میرا بیٹا چھوٹو، آپ نے ہمت نہیں ہارنی، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے۔ ایسے ہی چھوٹے کی ماں آتی ہے اس کے سپنے میں اور اپنے بیٹے کو تسلی دیتی ہے، اور چھوٹا پھر اپنی پیاس بجھانے کے لیے ندی کے کنارے پر جاتا ہے، اور ایک ادھر ظالم کوا بھی چھوٹو کو دیکھ رہا۔ ارے واہ، سوادش اور نرم ماس چڑیا کے بچے کو کھاؤں گا، ہاں ہاں ہاں، مزہ ہی آ جائے گا۔ ایسے ہی وہ برا کوا اس چھوٹے چڑیا کے بچے کے پاس آتا ہے۔ وہ برا کوا بہت زیادہ برا تھا، وہ چڑیا کے بچے کو مارنے کی سوچ رہا تھا۔ ارے چھوٹے چڑے، کیا ہوا؟ ارے انکل، میری ماما اس دنیا میں نہیں ہے، میں اکیلا ہوں۔ ارے چھوٹو، تم فکر نہ کرو، چلو میرے ساتھ، میں تمہیں ایک چیز دکھاتا ہوں جس کو دیکھ کر تمہارا دل بہت ہی خوش ہوگا۔ ادھر بہت ہی زیادہ کھیلنے والی چیزیں ہیں، آج سے میں تمہارا انکل ہوں۔ ایسے ہی برا کوا چھوٹو کو اپنی باتوں میں لگاتا ہے۔ برا کوا بہت ہی زیادہ برا تھا۔ ارے چلو، تم نے کسی کو بتانا نہیں ہے۔ ارے انکل، آپ نے کہاں لے کے جانا ہے مجھے؟ ایسے ہی پھر وہ چھوٹا تھا اور وہ کالو برے کی باتوں میں آ جاتا ہے، اور برا کوا اس کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے راضی کر لیتا ہے۔ پھر چھوٹا چڑیا کا بچہ برے کے ساتھ چلا جاتا ہے اور دور سے رسیلی دیکھ لیتی ہے، تھی تو وہ بری ہی پر دل کی وہ کافی نرم مزاج تھی، اور وہ دیکھتے دیکھتے ان کا پیچھا کرتی ہے کہ وہ چھوٹو کو کہاں لے کر جا رہا ہے، کیونکہ رسیلی کبھی بہت ہی اچھی تھی۔ ارے رسیلی، چپ کر، مندی شکل والے، کالے منہ والے، اس کو کہاں لے کے جا رہے؟ ارے رسیلی، اس کو تو میں بھوجن دینے لگا تھا، تم بھی آ گئی، چپ کر جا، کالی شکل والے، گندی چونچ والے۔ ارے آنٹی یہ جھوٹ بول رہے ہیں، مجھے کہتے ہیں کہ ادھر اتنے پکشی ہیں چھوٹے جس کے ساتھ تم کھیلو گے۔ چپ کر، گندی چونچ والے، کالے منہ والے کوے، تم اس معصوم کو اپنا بھوجن بنانے کے لیے لے کے آئے ہو، خبردار کہ اس کو ہاتھ لگایا۔ ایسے ہی برا کوا ڈر جاتا ہے اور رسیلی کبھی برے کوے کو بھگا دیتی ہے۔ پیارے دوستوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ وہ ماں ہی ہے جو اپنے بچوں کے اوپر کوئی بھی مصیبت نہیں آنے دیتی، اور ماں ہمیشہ اپنے بچوں کو اپنے دل سے اور سینے سے لگا کر رکھتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی سٹوری پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولنا۔ ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا۔